अस्सलाम वालेकुम। सिचुएशन रूम से आपके साथ मैं हूं आयशा बख्श। दुनिया इस्लामाबाद पर नजरें लगाकर बैठी है। इस्लामाबाद टॉक्स का दूसरा राउंड होना है। पाकिस्तान पूरी तरह तैयार है मेज़बानी को। इस्लामाबाद तैयार है हर तरह की तैयारी के साथ कि वेलकम किया जाए मेहमानों को, उन दोनों ममालिक के वफूद को, जहां दुनिया नजरें टिकाई है कि अमन मुयस्सर हो सके। मगर मशरक़ वुस्ता की सूरत हाल मुसलसल एक नाजुक मोड़ पर खड़ी है। ईरान और अमरीका के दरमियान जंगबंदी के मयाद ख़त्म होने में सिर्फ 2 दिन रह गए हैं और आलमी नज़रें अब इस्लामाबाद पर लगी हुई हैं। बज़ाहिर ये एक सिफारती मरहला है, मगर दर हकीकत ये आलमी ताकतों के दरमियान एतमाद, दबाव और मफादात की एक पेचीदा कशमकश बन चुकी है। आबनाए हुर्मुज़ में ईरानी कार्गो जहाज़ पर अमरीकी कब्जे ने इस सूरत हाल को मज़ीद कशीदा बना दिया है, जिसके फौरी असरात आलमी तेल की मंडी में देखे जा रहे हैं, जहां कीमतें खतरनाक हद तक बढ़ रही हैं और आलमी मईशत में बेचैनी फैल रही है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के मुसलसल बदलते बयानात और सोशल मीडिया पैगामात ने इस कशीदगी को मजीद गैर यकीनी बना दिया है। एक तरफ वो मुज़ाकरात की बात करते हैं, अपने नुमाइंदों को इस्लामाबाद भेजने का ऐलान करते हैं, मुआहिदे की उम्मीद का इजहार करते हैं, जबकि दूसरी तरफ वो ईरान को सख्त धमकियां देते हुए इसके पावर प्लांट्स और ढांचे को तबाह करने की बात करते हैं। इस तजाद ने न सिर्फ सिफारती फ़ज़ा को मुतासर किया है, बल्कि एतमाद साजी के अमल को भी शदीद नुकसान पहुंचाया है। ईरान की जानिब से भी मौक़िफ़ वाज़े और सख्त है। तेहरान ने मुज़ाकरात को बहरी नाकाबंदी के खात्मे से मशरूत कर दिया है, जबकि यह भी कहना है कि जौहरी हुकूक पर कोई समझौता नहीं हो सकता और फिलहाल पाकिस्तान आमद से मुताल्लिक़ भी फैसला नहीं हुआ। आपने हुर्मुज़ को खोलने और बंद करने के ऐलानात और अमरीकी इक़दामात के खिलाफ सख्त रद्द-ए-अमल इस बात की निशानदही करते हैं कि ईरान दबाव कबूल करने के लिए तैयार नहीं है। यूं दोनों फरीक़ैन के दरमियान बुनियादी जौहरी तनाज़ात, प्रोग्राम और हुर्मुज़ गुज़रगाह की जो सूरत हाल है वो हल तलब है। ऐसे में पाकिस्तान का किरदार गैर मामूली अहमियत इख्तियार कर चुका है। इस्लामाबाद न सिर्फ एक सालिस के तौर पर सामने आया है, बल्कि एक ऐसे प्लेटफॉर्म के तौर पर भी जहां दोनों फरीक़ैन बराह रास्त बातचीत कर सकते हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के ईरानी सदर से टेलीफोनिक गुफ्तगू हो, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के ईरान के दौरे, हर कोशिश इस बात का सबूत है कि पाकिस्तान सिफारती सतह पर मुतहर्रिक है। आलमी बरादरी, खुसूसन ग्लोबल साउथ और यूरोपीय ममालिक पाकिस्तान की इस कोशिश को उम्मीद की किरण के तौर पर देख रहे हैं। माशी सतह पर इस कशीदगी के असरात इंतहाई गहरे हैं। हर घर जुड़ा हुआ इस जंग के साथ। तेल की कीमतों में इजाफे ने न सिर्फ तरक्की पजीर ममालिक बल्कि यूरोप की मईशतों को भी मुतासिर किया है। तवानाई की फराहमी में रुकावट, आलमी सतह पर महंगाई, सनती सुस्त रवी और मालियाती अदम इस्तेहकाम को जन्म दे रही है। करीबन निस्फ सदी पर मुहित इस तनाज़े का फौरी हल मुमकिन नहीं, ताहम मौजूदा हालात में सबसे हकीकत पसंदाना इम्कान यही है कि जंग बंदी में तोसी की जाए ताकि मुज़ाकरात का अमल जारी रह सके। अगर दोनों तौर पर देखा जाए तो दीगर सूरत हाल दोबारा तसादुम की तरफ ना जाए, इस पर गौर करने की ज़्यादा ज़रूरत है। अब सवाल, इस्लामाबाद वाकई एक तारीखी ब्रेक थ्रू का गवाह बनेगा? क्या ट्रंप के मुतजाद बयानात सिफारती अमल को सबोताज कर देंगे? क्या ईरान अपनी शराइत में कोई नरमी दिखाएगा? क्या जंग बंदी में तोसी हो पाएगी या खिता एक नई जंग की तरफ बढ़ेगा? ये वो अहम सवालात हैं जिन पर सबकी इस वक्त नजर है। चाहते सभी अमन हैं, चाहते सभी जंग बंदी में तोसी हैं, बातचीत भी जारी है, मुआहिदे के बहुत से निकात पर गुफ्तगू भी हो रही है और सबसे अहम सूरत हाल तो पाकिस्तानी फील्ड मार्शल का ईरान का दौरा रहा, जो वाकई एक यूनिक बात रही। उस जंगी मुल्क में उतरना जिस पर जंग मुसल्लत है, वहां जाके 3 दिन गुजारना और 2 अहम खबरें मिलना, यानी कि लेबनान में सीज फायर हो जाना और हुर्मुज़ का खुलना। मगर फिर ट्रंप और ट्रंप की ट्वीट्स जो ना आगे होने दे रही हैं ना मामले को पीछे हटने दे रही हैं। इसी पूरी सूरत हाल पर हम गुफ्तगू रखेंगे। हमारे साथ मेहमान मौजूद हैं, हमें ज्वाइन कर रहे हैं साबिक सेक्रेटरी खारजा एजाज चौधरी साहब, स्टूडियो में मेरे साथ हैं कर्नल रिटायर्ड आबिद लतीफ़ साहब, दिफाई तज्ज़ियाकार हैं, ज़ैगम खान साहब और आमिर अहमद खान साहब भी हमारे साथ होंगे। कोशिश रहेगी कि इस्लामाबाद से अपने रिपोर्टर को भी लें और जानने की कोशिश करें कि इस्लामाबाद में माहौल क्या है। एजाज चौधरी साहब, बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। सर, इस वक्त पहला सवाल यही बन रहा है, अभी कुछ देर पहले जो ईरान से उनके तर्जुमान की जानिब से बयान आया है कि फ़िलहाल इन मुज़ाकरात को लेकर वो इस्लामाबाद नहीं आएंगे, ताहाल अमेरिका के साथ मुज़ाकरात करने को तैयार नहीं है, अदम एतमाद है। ये वो वाहिद नुक्ता है जो हम जब से जंग शुरू हुई, बातचीत का जिक्र हुआ, सीज़ फायर हुआ, जिसको पुर करने की कोशिश की गई। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ईरान गए, उन्होंने गैप्स को ब्रिज भी किया और हमें नताइज भी उसके नजर आए बुध जुमेरात पर अगर हम बात करें। मगर अब फिर हम दोबारा जो गुज़िश्ता रोज़ के वाक़यात हैं जहां ईरानी जहाज़ को कब्जे में लिया गया, आपके ख्याल में 2 दिन बाकी रह गए हैं, क्या मशरक़ वुस्ता में अमन की तरफ अगले चंद घंटों में हम रास्ता निकाल पाएंगे? इस्लामाबाद कोशिशों में जुटा है या फिर अमेरिका एक बारूद के ढेर की तरफ धकेल रहा है सूरत हाल को?
increasingly unstable global landscape. He noted that Ottawa must diversify its trade relationships and reduce its dependence on any single partner. Carney pointed to major shifts in U.S. trade policy, noting that tariffs have risen to levels not seen. एजाज चौधरी साहब की आवाज़ है। कर्नल आबिद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर, ये फरमाइएगा कि जिस अमन की तलाश है, जिसके लिए हम कोशिश और तगदो में लगे हुए हैं और हर एफर्ट की है पाकिस्तान ने, रुकावट इस वक्त, हम तो स्टार्ट से स्पॉइलर इजराइल को देख रहे थे, बुध जुमेरात पर उसने भी कहीं ना कहीं कुछ डिलीवर किया, लेबनान में सूरत हाल बेहतर हुई, अब कहाँ फिक्स की जाए बात? जी देखिए, स्पॉइलर आप बड़ा स्पॉइलर इजराइल को कह सकते हैं, लेकिन कुछ छोटे छोटे स्पॉयलर्स भी हैं। और ज़ाहिर है जब इतना कॉम्प्लिकेटेड इशू है, जो पिछले आपने जैसे भी जिक्र किया कि पिछले 50-55 साल से एक स्टेलमेट है, कोई आपस में आपस में इंटरेक्शन नहीं है, आपकी डायरेक्ट आप बातचीत नहीं है, और प्लस उसके साथ हॉस्टिलिटीज़ जो हैं वो इस रीजन में बढ़ती रही हैं, तो जिसकी वजह से पूरा रीजन एक बहुत वॉलेटाइल रीजन है जी। अच्छा, अगर आप जोग्राफिकली देखें तो जो गल्फ़ स्टेट्स हैं पर्टिकुलरली, ज़ाहिर है जो ईरान के साथ लगते हैं, क्योंकि अभी इस वक्त जो डायरेक्ट अफेक्टेड हैं या जो इस जोन के अंदर हैं वो स्टेट ऑफ हॉर्मज़ और उसके साथ गल्फ़ कंट्रीज़ हैं। वो एक आर्टिफिशियल कंस्ट्रक्ट है, वो बेसिकली एक डेजर्ट है जो कि शहर, मुल्क और वो कस्बे आबाद किए गए हैं। इवन वो पानी नहीं है पीने का, वो उनकी जो आप कह लीजिए कि जो उनकी सिक्योरिटी मैट्रिक्स है वो इवन एक आम कंट्री से, जो अफ्रीकन कंट्री है या एक जो डेवलपिंग कंट्री है, उससे भी ज़्यादा ख़तरे की सूरत में जा सकता है अगर उनकी ये चीज़ें हिट हो जाएं। सो बिकॉज दैट इज़ आर्टिफिशियल। तो इस सारी सूरत हाल में अगर आप देखें तो एक बहुत ही कम्प्लेक्स सिचुएशन है। पाकिस्तान ने ज़ाहिर है बहुत कोशिश की है एज ए फैसिलिटेटर, एज ए मीडिएटर, गुड ऑफिसर्स और गो इन बिटवीन, जब आप डिप्लोमेसी की जो भी टर्मिनोलॉजीज़ यूज़ कर लीजिए, लेकिन ये कम्प्लेक्सिटी तो है। लेकिन ये जो मुज़ाकरात हैं, जो एक प्रोसेस शुरू हुआ है और जो डायरेक्ट कम्युनिकेशन का प्रोसेस है जी, मैं समझता हूँ इसको रुकना नहीं चाहिए, इसको चलना चाहिए। और अगर फॉर एग्ज़ाम्पल ये अभी कुछ मामला ऐसा आ गया जो स्टेट ऑफ हॉर्मज़ के ऊपर जाके जो चीज़ें अब कॉम्प्लिकेट हो गई हैं मज़ीद, तो उसके बावजूद आई थिंक इसको एक्सटेंड अगर कर दें और इसके बाद अगर टाइम के मुताबिक या मज़ीद जो बैक चैनल डिप्लोमेसी है उसको और इफ़ेक्टिव करके कोई सूरत हाल निकले तो बहुत जल्द आई थिंक इस पे बात होनी चाहिए। क्योंकि जितना गैप आएगा जी, उतना जो जैसे अभी आपने बात की थी कि जो स्पॉयलर्स हैं, जो देखें ईरान की अगर आप सिचुएशन देखें तो उसकी भी इस वक्त जो मज़ाक वॉरफेयर की वो बात करते हैं, उसमें जो 31 डिफरेंट IRGC की कमांड्स हैं जो डिसेंट्रलाइज्ड हैं, और वो उनके रिएक्शंस, उनके इमोशंस, उनकी परसेप्शंस डिफरेंट है, फिर वो उस तरह से डिफरेंट रिएक्ट करेंगे एक ऐसी और ऑलरेडी एक कॉन्फ्लिक्ट जोन के अंदर। तो आई थिंक जी जितनी जल्दी बात हो, जितनी जल्दी ये दोबारा रिज्यूम हो, वो ज़्यादा बेहतर है। बात तो हो रही है, ज़ैगम साहब आप हमारे साथ हैं, बात हो रही है और मुस्तकिल हो रही है। पाकिस्तान ने आगे बढ़कर समझे इस्लामाबाद शील्ड एक बनाई है दुनिया के लिए कि दुनिया पूरी प्रोटेक्टेड है। पिछले अगर हम 10-12 दिन की बात करें जब से सीज फायर का मामला ऑपरेटिव हुआ है, मगर ये जो डोनाल्ड ट्रंप के बयानात हैं, अगर हम बुध जुमेरात की बात करें, लेबनान में होने वाला सीज फायर, हुर्मुज़ का ओपन होना, लेकिन जो वो जुमे को बयान देते हैं, फिर कल जो गुज़िश्ता रोज़ उन्होंने बयानात दिए, आपके ख्याल में ट्रंप क्यों नहीं चलते मामले को चलने दे रहे हैं? ईरान 2 कदम पीछे हटा, चीज़ें सॉर्ट हुई, पाकिस्तान की कोशिश रही कि आर्मी चीफ ने 3 दिन वहां गुजारे, मुलाकातें की, एक अंडरस्टैंडिंग डेवलप हुई, गैप्स को ब्रिज किया गया। अब ऐसे में क्या कहा जाए कि ट्रंप का थॉट प्रोसेस क्या है? आशा, सिर्फ थॉट प्रोसेस नहीं है, हमें साथ में एक्शंस भी देखने हैं। एक तो वो जिस तरह की धमकियां लगाते हैं इंतहाई किस्म की, वो जाहिर करते हैं कि उनकी जो एक मैड मैन थेरी को वो जिस तरह इस्तेमाल करते हैं कि वो अपने मुखालिफ को हमेशा ये दिखाने की, ये बावर कराने की कोशिश करते हैं कि वो किसी भी वक्त पागल हो सकते हैं। ये अल्फाज वो खुद भी इस्तेमाल करते हैं, मिलते जुलते अल्फाज, और वो कुछ भी कर सकते हैं। और इसका मकसद उनका ये होता है कि मुखालिफ पर एक लीवरेज हासिल की जाए, कि मुखालिफ ढह जाए और उनकी बात मान ली जाए। लेकिन उसके साथ हम देख रहे हैं कि अमेरिका जो मुसलसल एक्ट कर रहा है, जो एक्शंस ले रहा है, उसकी वजह से भी अमन का बरकरार रहना मुश्किल होता जा रहा है। ये बात तय हुई थी कि जब जंग बंदी होगी तो लबनान में भी होगी। वजीर आजम पाकिस्तान ने ट्वीट की थी, और इस तरह की ट्वीट जो जंग बंदी का ऐलान हो और पाकिस्तान का वजीर आजम कर रहा हो, तो ये मुमकिन ही नहीं है कि दोनों फरीकों के इत्तफाक किए बगैर, उनको दिखाए बगैर
वज़ीर आज़म पाकिस्तान ये ट्वीट करते। लेकिन फिर इसराइल ने जंग बंदी तोड़ दी, लबनान पे हमला कर दिया। अभी हम देख रहे हैं कि जब ईरान ने अबनाए हुर्मुज़ को खोल दिया तो उस वक्त अमेरिका ने अपनी नाकाबंदी खत्म नहीं की, बल्कि मामला और बढ़ा दिया। और फिर हमने देखा कि ईरानी एक जहाज पर भी हमला हुआ। अब देखें, ये नाकाबंदी भी एक्ट ऑफ वॉर था, जिसकी वजह से जो जंग बंदी थी उसकी खिलाफ वर्जी हुई। और फिर एक ईरानियन शिप पर, एक ईरानियन जो फ्लैग कैरिंग शिप था, झंडा बरदार जहाज था, उस पर जो हमला है वो तो फिर एक और बड़ी खुल्लम खुल्ला खिलाफ वर्जी है जंग बंदी की। उससे जो मामलात हैं वो इस वक्त कंट्रोल से बाहर निकल गए हैं और जो मंजरनामा है वो मुकम्मल बदल गया है। पाकिस्तान की जो तमाम कोशिशें थी पिछले मुज़ाकरात के बाद, अभी जो मुज़ाकरात होने वाले थे उसके दरमियान में बहुत पाकिस्तान ने, आप देखिए, एक मिसाली काम है। इस ऐसी हालत में जिस वक्त के एक जंग वाली कैफियत थी, अगरचे वक्ती तौर पर जंग थमी हुई थी, पाकिस्तान के फील्ड मार्शल का, और फिर फील्ड मार्शल अकेले तो नहीं गए ना, उनके साथ दूसरे जो पाकिस्तान के हाई रैंकिंग ऑफिशियल्स हैं, जिसमें कैबिनेट के अरकान भी थे, फौज के आला ओहदेदार, जाना, वहां ठहरना और कोशिश करना कि एक ऐसा कॉमन ग्राउंड बन जाए जिसके बाद बस थोड़ी सी बात रह जाए। और अगर वहां पे कामयाबी ना मिली होती, ईरान में बहुत सारी बातों पर इत्तफाक ना किया गया होता, तो ये मुमकिन ही नहीं था कि दोबारा से मुज़ाकरात तय हो जाते और अमेरिका के जो नायब सदर हैं वो भी आने पर तैयार हो जाते। बिल्कुल। अब जब इतना कुछ हो गया था तो देखें, डोनाल्ड ट्रंप ने एक मैक्सिमम प्रेशर की जो पॉलिसी है उसको अपनाया और उन्होंने जो काम किया, जो मैंने आपको बताया कि किस तरीके से उन्होंने ब्लॉकेट कर दिया, जहाज पे हमले कर दिए, तो उसके जरिए से ये लगता है कि वो एक लीवरेज के तौर पर वो इस दरमियान में इस्तेमाल करना चाहते थे, मुज़ाकरात के दरमियान में, और ईरान से एक तरह का सरेंडर चाहते थे कि देखो अब तुम मेरी बातें मान लो, और अपने जो 15 जो बातें हैं उन पे मनवाना चाहते थे और ईरान से फेस सेविंग भी छीनना चाहते थे। ये वो बात है जिस पे ईरान नजरबंद नहीं हुआ। और अराक्ची साहब ने ये कहा कि देखिए, ब्लॉकेड के दरमियान में जो मुज़ाकरात हैं वो नॉन स्टार्टर हैं। अब अगली मरहला उसी वक्त चलेगा जब कम अज कम जो अमेरिका है वो ब्लॉकेड को खत्म करेगा। मैं एक मुख्तसर बात कहिएगा ज़ैगम साहब, मैं आगे बढ़ूंगी फिर दोबारा आती हूँ। ये फरमाइएगा कि ट्रंप जिस तरह के बयान हर दिन देते हैं और एक ही वक्त में 2-2 4 तरह के बयान आते, गुज़िश्ता रोज उन्होंने कह दिया कि मेरे नुमाइंदे जाएंगे, फिर उन्होंने 2 जर्नलिस्टों को फोन करके कह दिया कि वैंस जाएंगे, फिर वो कह देते हो सकता है मैं भी जा सकूं। वो सूरत हाल को क्लियर नहीं होने देते। क्या मुमकिन है कि अब वो जब अपनी सुबह में गुफ्तगू करें चंद घंटे बाद तो वो ये कह दें कि जी हम ब्लॉकेड हटा रहे हैं, ईरान को भी एक कदम पीछे हटना पड़ जाए, क्योंकि वो इसी तरीके से सिचुएशन को हैंडल कर रहे हैं। देखिए, जब कोई आदमी एक पागल की तरह एक्ट कर रहा हो तो उसको समझने के 2 तरीके होते हैं। या तो आप मान लें कि वो वाकई पागल है, वो कहता है मैं तुम्हारा सर फोड़ दूंगा, मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा, ठीक है, नहीं मैं नहीं छोड़ूंगा, मैं आग लगा दूंगा। एक चीज। दूसरी बात ये होती है कि आप समझें कि वो बड़ा सियाना आदमी है और वो पागल बनकर अपनी मर्जी के काम करवाना चाहता है। देखिए, इसको कहते हैं मैडमैन एक्शन। ये बाकायदा डिप्लोमेसी का एक टूल है जिसको मैडमैन एक्शन कहते हैं। तो अब हम गेस कर सकते हैं ये कर रहे थे या वो कर रहे थे। अब मैंने जो आपको तज्जिया पेश किया उसके मुताबिक मैंने ये कहा कि वो एक मैडमैन थ्योरी को यूज करते हुए मैडमैन एक्ट कर रहे थे। एक्ट करते हुए वो अपनी मर्जी जो है वो मुसल्लत करना चाहते थे, लेकिन ये काम बैकफायर कर गया, बिल्कुल दुरुस्त हो गया, बिल्कुल दुरुस्त हो गया। ज़ैगम साहब, ये सियाना आदमी है या वाकई मैडमैन है? आमिर साहब, आपकी जानिब आऊंगी। इसमें यह भी नजर में रखिएगा कि आप जब किसी को ट्रीट कर रहे हैं तो उसकी स्ट्रेंथ और वीकनेसेस को भी देखना जरूरी होता है। और ईरान के साथ तो अमेरिका के बहुत पुराने कशीदा ताल्लुकात हैं, तो जाहिर बात है मैडमैन थ्योरी या मैडमैन एक्शन जो उनके हैं, आपके ख्याल में आप इसका एनालिसिस कैसे करते हैं? वो कोई सिफारतकारी के ही टूल्स इस्तेमाल कर रहे हैं, नफ्सियाती दबाव बढ़ा रहे हैं? ये कितना खतरनाक हो सकता है, क्योंकि मुज़ाकरात के दौरान किसी को बार बार धमकाना, तबाह करने का कह देना या उसमें से मैक्सिमलिस्ट निकालना, ये कोई मंतक या कॉमन सेंस भी इसके अंदर एग्जिस्ट करता है? मुश्किल होता है ढूंढना आयशा, लेकिन एक चीज़ अगर आप जहन में रखें कि अमेरिका की तरफ से एक प्रेसिडेंट ट्रंप है और दूसरी अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशन है। अब अगर आप इस मैडमैन एक्ट की थ्योरी के ऊपर चलें तो बिल्कुल मान भी लें
کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہے وہ دانستاً استعمال کر رہے ہیں اپنی ایک میڈ مین امیج کو اپنی لیوریج بڑھانے کے لیے، تو پھر بھی ان کے پیچھے جو امریکن ایڈمنسٹریشن ہے اس کو بہت اچھی طرح سے اور بہتر طرح سے اندازہ ہوگا کہ کیا حدیں ہیں اس میڈ مین ایکٹ کی، حدیں کہاں ہیں، کہاں پر وہ حدیں عبور ہو سکتی ہیں، اور اگر وہ ہو جائیں تو اس کے نتائج اس کے کانسیکوینسز جو ہیں وہ کیا ہو سکتے ہیں۔ سو یہ ان کی جو پاور ہے وہ بھی میں سمجھتا ہوں انفیٹڈ نہیں ہے۔ مجھے لگتا یہ ہے جی کہ پچھلے پہلا راؤنڈ جو تھا مذاکرات کے بعد، اس کے بعد شاید آپ کو یاد ہو میں نے یہ کہا بھی تھا کہ اب دونوں سائڈز بالکل ایبسلیوٹلی کلیئر ہیں کہ کون سے کسی بھی ممکنہ معاہدے میں کون سے نکات ڈیل میکرز ہوں گے اور کون سے نکات ڈیل بریکرز ہو سکتے ہیں۔ میرا خیال ہے دونوں اطراف جو ہے وہ اس بارے میں کوئی ابہام اب دونوں طرف سے نہیں ہے۔ اب پرابلم ہو گئی ہوئی ہے ڈومیسٹک آڈینس کی اور ڈومیسٹک پالیٹکس کی، اور یہاں پریزیڈنٹ ٹرمپ کی جو پرسنالٹی ہے وہ بہت اہم ہو گئی ہے۔ ان کو ایک مارکا، ان کو ایک میڈل چاہیے، ان کو ایک مارکا چاہیے۔ اب وہ جب سے وہ ابتدائی اسرائیلی اسیسمنٹ کے جی اگر آپ ڈی کیپیٹیٹ کر دیں گے ایران کو تو وہاں پر انقلاب آ جائے گا اور خود بخود ساری صورتحال بدل جائے گی، اس کے فیلئر کے بعد ان کو یہ تو سمجھ آ گئی ہے کہ اچھا یہ تمغہ اتنی آسانی سے تو ان کو ملنے والا نہیں ہے، لیکن وہ ہی از اے فائٹر، وہ اپنے غلط لڑائی میں پڑ گئے ہیں یا صحیح لڑائی میں پڑ گئے ہیں، اسے قطع نظر وہ اپنی جگہ چھوڑنے کو آخری مومنٹ تک تیار نہیں ہوتے۔ اب ان کو کوئی ایسا میڈل چاہیے جو کہ ایران ہرگز ان کو دینے کو تیار نہیں ہے، کیونکہ ایران کے کنسیڈریشنز بالکل ڈیفرنٹ ہیں۔ ان کو یہ پتہ ہے کہ ان کی اس ایگزسٹینشلسٹ لڑائی کے اندر ایک چھوٹا سا بھی مس اسٹیپ جو ہے وہ ان کو بہت بڑا نقصان پہنچا سکتا ہے، اس لیے وہ تو کچھ بھی کنسیڈ کرنے کو تیار نہیں۔ تو اس ساری صورتحال کے اندر میرا خیال ہے اگر ہم کسی چیز کے اوپر تکیہ کر سکتے ہیں تو وہ وہی امریکن ٹرم ہے ٹیکو، ٹرمپ آلویز چکنز آؤٹ۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو اگلے 48 گھنٹے ہیں یہ سیز فائر کی مدت رن آؤٹ ہونے سے پہلے، وہاں پہ بھی ہمیں ٹیکو کا ایک اور عملی مظاہرہ ملتا ہے یا نہیں ملتا، بیکاز آئی ڈونٹ تھنک کہ یہ صورتحال امریکن ایڈمنسٹریشن میں اس کی بہت زیادہ قبولیت ہے۔ اینڈ ایک چیز کے ساتھ میں اس کو ضرور کوالیفائی کروں گا کہ جی امریکن پریزیڈنٹ کا آفس اتنا اسٹرانگ ہوتا ہے کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ پچھلے 1 مہینے سے ہر ہفتے مسلسل ڈیموکریٹس موو کر رہے ہیں ایک ریزولوشن کانگریس میں ٹرمپ کی وار پاورز کو لمٹ کرنے میں، اور ہمیشہ وہ ریزولوشن فیل ہوتی ہے، ایک ہی طرح کا تناسب ہے 47-52 سے وہ فیل ہوتی ہے، اس میں کوئی تبدیلی نہیں آ رہی۔ یعنی کہ میڈ مین ایکٹ کو بھی کنٹرول کرنا، اگر وہ میڈ مین امریکن پریزیڈنٹ کے آفس میں بیٹھا ہوا ہے تو میڈ مین یہ جو ایکٹ گفتگو کو بھی آپ کر رہے ہیں اور کنٹرول اوپر جو کرنا زیغم صاحب نے بھی اتنا کی، آسان نہیں جو پریزیڈنٹ آفس کی اسٹرینتھ ہے یا جو کنٹرول ہے وہ اس وقت پوری دنیا کو، مطلب ایک پریزیڈنٹ ٹرمپ کا ٹویٹ خبر جنریٹ کر رہا ہے، خبر کو رد کر رہا ہے، تیل کی قیمت اوپر لے جا رہا ہے، تیل کی قیمت نیچے لے کر جا رہا ہے، دنیا آپس میں بھڑ رہی ہے یا امریکہ سے دور ہو رہی ہے۔ یہ ایک ٹرمپ ہیں، جسٹ ٹرمپ جو فیصلہ کر رہے ہیں۔ امریکہ کے نظام کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہاں ایک چیک اینڈ بیلنس کا نظام ہے، کانگریس ہے، عدلیہ ہے۔ ہم نے ٹیرف کے معاملے پر بھی دیکھا کہ وہ کہیں نہ کہیں کھڑے ہوتے نظر آتے ہیں۔ تو کیا اس صورتحال میں، یہ ایران وار میں ہم دیکھیں کہ وہ تمام جو ان کا کہا جاتا سو کالڈ یا ایگزسٹ کرتا چیک اینڈ بیلنس فیلئر کا شکار ہو گیا ہے، ان کے اوپر سوالیہ نشان اٹھ گیا ہے؟ دیکھیے عائشہ، کیونکہ ان کا جو چیک اینڈ بیلنس سسٹم ہے اس کو، سوری آپ میرے سے پوچھ رہی تھی؟ آپ مکمل کر لیجئے، میں زیغم صاحب کا لے لیتی ہوں اس پہ، آپ مکمل کیجئے بات۔ عامر صاحب میں صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ یہ جو چیک اینڈ بیلنس کا نظام ہے امریکہ میں، اس کی کچھ لمٹس آف انڈیورنس ہیں، اور امریکن سسٹم کے اندر جہاں تک وہ مینیجبل ہے، جو بھی صورتحال وہ دنیا کے لیے کریٹ کریں، جہاں تک وہ مینیجبل ہے وہ پریزیڈنٹ کے ہاتھ جو ہیں وہ نہیں باندھیں گے، لیکن ایک وہ لمٹ آف انڈیورنس جب کراس ہوتی ہے اس وقت ہم اس چیک اینڈ بیلنس سسٹم کو بھی ککن کرتے ہوئے دیکھ لیتے ہیں، لیکن وہ بہت ہی آخری مرحلہ ہوتا ہے، اس سے پہلے بہت خطرات ہیں اپنی جگہ پہ۔ درست ہو گیا۔ عابد لطیف صاحب آپ فرمائیے گا کہ ہم ایک طرف جنگ کی اسٹریٹجی چل رہی ہے، دوسری طرف میز کے اوپر مذاکرات ہیں، اور ٹرمپ کا بیہیویئر بھی ہمارے سامنے ہے، سب کچھ صحیح ہوتے ہوتے بھی ان کا ایک ٹویٹ دوسری طرف غلط پیغام دے دیتا ہے۔ ایسے میں آپ کو لگتا ہے کہ ٹرمپ ٹیکو ہو جائیں گے اس پوری صورتحال میں؟ جی دیکھیں، مجھے نہیں لگتا کہ وہ ٹیکو ہو جائیں گے، کیونکہ دیکھیں ہم انٹرنیشنل ریلیشن میں ایک چیز جس کو ہم کہتے ہیں لیول آف انالیسس، اس میں آپ دیکھیں ساری جو بھی پرابلمز ہوتے ہیں وہ اسٹرکچرل ہوتے ہیں، ان کا ایک اسٹرکچر ہوتا ہے، کہیں پہ وہ بلڈنگ بلاکس سے بنے ہوتے ہیں، ان کے کوئی بلڈنگ بلاکس کام کر رہے ہوتے ہیں۔ تو اس میں اس سسٹم آف انالیسس میں آپ پرسنالٹیز کو دیکھتے ہیں، گروپس کو دیکھتے ہیں، کنٹری کو دیکھتے ہیں اوور آل کیسے بیہیو کر رہی ہے، اور پھر انٹرنیشنل سسٹم کو۔
تو اس کے ایک لیول تک تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ ٹرمپ کی پرسنالٹی ایسی ہے کہ وہ بہت ایریٹک ہیں, وہ نارسسسٹ بھی ہیں, وہ تھوڑی سی سائیکوپیتھی کی طرف بھی جاتے ہیں, اور وہ میگلومینک بھی ہیں کیونکہ وہ پاور اور گرینڈیور جو اپنا ہے اس کا بھی اظہار کرتے ہیں کہ سب کچھ میں نے کیا, 8 جنگیں میں نے ختم کروا دی ہیں فلاں فلاں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ دیکھیں تو وہ جو سسٹم امریکہ میں کام کرتا ہے جو کہ جو اسٹیٹ کی پالیسیز کو جو ان کو دیکھتا ہے, پھر پلس دیکھیں 760 بیسز ہیں. ایسا نہیں ہو سکتا کہ ایک میڈ مین جو ہے وہ ان 760 بیسز کے اوپر جو ویپنز ہیں, اور اس میں کچھ خطرناک ویپنز بھی ہیں جو ہر جگہ پہ پلیسڈ ہیں, ڈیفینیٹلی وہ اس کو دیکھے. یہ جو ان کا بیہیویئر ہے نا جی, جو اب نظر آ رہا ہے, جس کی ہم بات کر رہے ہیں, جس کی وجہ سے ایران ابھی تک اعلان نہیں کر رہا اپنی جو اس راؤنڈ میں سیکنڈ راؤنڈ میں آنے کا. دیکھیں وہ ایران کی بھی تو سر آڈینس ہے نا, آڈینس تو دونوں طرف ہے اور اس کو سیٹسفائی کرنا بھی ضروری ہے. دونوں طرف ہے, لیکن دیکھیں ایک کوہرژن کی 2 تھیوریز ہوتی ہیں, ایک ڈیٹرنس ہے, ایک کمپلنس ہے. ڈیٹرنس میں آپ اگلے کو کوئی ایکشنز کرنے سے ہی اپنا آپ ایسا ایک وہ کریٹ کرتے ہیں کہ آپ اگلے کو ایکشن کرنے سے ہی روک دیتے ہیں, اور کمپلنس ہوتا ہے کہ جب وہ ایکشن کر لے تو تب آپ اس کی جو بیہیویئر ہے اس کے اندر چینجز لاتے ہیں. ہوا یہ ہے کہ امریکہ کو جب یہ سمجھ آئی ہے کہ ایران جو ہے ایز اے ڈیٹرنس یوز کر رہا ہے اسٹیٹ آف ہرمز کو, تو اس نے کیا کیا کہ جو اسٹیٹ آف ہرمز کا پارٹ ایران کے پاس تھا وہ تو اس کے پاس ہے, اس کے کنٹرول میں ہے جی. جو گلف آف عمان ہے ادھر اس نے کمپلنس لگا دی. سو اب یہ ڈیٹرنس اور کمپلنس کی جنگ ہے. ان میں سے وہ جو گیم تھیوری میں بھی ہم کہتے ہیں نا جی, چکن آؤٹ, کہ وہ جو آپ 2 ڈرائیور ایک چھوٹی سی روڈ پہ گاڑی میں جا رہے ہوں اور جس کے نروز زیادہ ہوں گے وہ گاڑی رکھے گا سڑک پہ, دوسرا اتار دے گا. تو آپ دیکھتے ہیں کہ کون کب گاڑی اتارتا ہے نیچے. مگر یہ اسٹریٹ آف ہارمز کی بات کر رہے تھے عابد صاحب, اس پہ آگے بھی آ کے بات کریں گے. یہ ایج بھی وہ ہے جو خود امریکہ نے دیا ہے, مطلب 28 فروری تک یہ بالکل نارمل صورتحال میں چیزیں چل رہی تھی, کسی کو وہم و گمان میں, تو خود ایران کو شاید اندازہ نہ ہو کہ کتنا بڑا کارڈ اس کے ہاتھ میں ہے. ٹرمپ کا شکریہ کہ انہوں نے ایران کو یہ کارڈ دیا, اور اب خود ٹرمپ سر پکڑ کر بیٹھے ہیں کہ اس میں سے نکلنا کیسے. ہم ایک بریک لیتے ہیں, واپس آئیں گے, اسی گفتگو کو آگے بڑھائیں گے. سچویشن روم میں گفتگو کو آگے بڑھائیں گے. بریک سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ اسلام آباد تیار ہے خوش آمدید کہنے کے مہمانوں کو. دوسرا راؤنڈ آف ٹاکس ہونا ہے اسلام آباد میں, مگر جس طرح کے بیانات ڈونلڈ ٹرمپ دے رہے ہیں, ایران کے ساتھ جس طریقے سے سلوک ہو رہا ہے بطور ایران کے, اس کو اعتماد نہیں ہے امریکہ پر, اور شروع دن سے امریکہ جنگ کی خلاف ورزی کر رہا ہے. ٹھوس یقین دہانی درکار ہے. یہ وہ بات ہے جو پہلے دن سے ایران بار بار کہہ رہا ہے. پاکستان کی بھرپور ثالثی رہی, بھرپور کوشش رہی کہ معاملات کو حل کیا جا سکے. وہ جو امن کی امید دنیا کو نظر آ رہی ہے وہ دنیا تک پہنچائی جائے, اور پہنچائی بھی پاکستان نے. گزشتہ ہفتہ 10 دن اگر ہم دیکھیں, ہمارے ساتھ پینل موجود ہے. منہاس مجید صاحبہ نے ہمیں جوائن کیا. منہاس صاحبہ آپ کو گفتگو میں شامل کرتے ہیں. بریک سے پہلے بات ہو رہی تھی ڈپلومیسی ٹولز کے اوپر بھی, کیا ٹرمپ ایک میڈ مین کے طور پر بیہیو کر رہے ہیں, امریکہ کے اندر کس طریقے کا خود چیک اینڈ بیلنس کا نظام موجود ہے اس صورتحال کو دیکھنے کے لیے. آپ یہ فرمائیے گا, ملکوں کے معاملات میں ہر چیز میں احتیاط برتی جاتی ہے, ٹائمنگ سے لے کے آپ کی باڈی لینگویج سے فیس ایکسپریشن, ہر چیز ڈیلیور کرتی ہے, نتائج دیتی ہے. آپ کے خیال میں ایران امریکہ معاملات کا یہ جو اگلا راؤنڈ آف ٹاکس ہونے جا رہا تھا, اس پوری صورتحال میں کیا ایسا معاملہ بنا ہے جو سب سے بڑی رکاوٹ اس وقت دکھائی دیتا ہے؟ جی بہت شکریہ. میں سمجھتی ہوں کہ جو فرسٹ راؤنڈ ہوا ہے اس کو بھی فیلئر کہنا غلط ہوگا, کیونکہ دونوں اطراف نے کسی قسم کے بھی ارادے کا اظہار نہیں کیا تھا کہ ٹاکس کنٹینیو نہیں ہوں گی. ابھی جب ہم ابھی کی صورتحال یا راؤنڈ 2 کو جب ہم لوگ دیکھتے ہیں 2.0 کو, تو اس میں یہ کہنا کہ کیا صورتحال ہوگی, میں کہوں گی کہ یہ بھی بہت قبل از وقت ہوگا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں جو آپ نے جیسے کہا لیڈرشپ کی جو بیانات ہیں دونوں اطراف سے, تو امریکہ کو اگر ہم لوگ دیکھتے ہیں تو وہاں پہ ہمیں تھوڑا سا فقدان نظر آ رہا ہے لیڈرشپ کوالٹیز کا, کیونکہ ٹرمپ باوجود اس کے کہ ایران نے اسٹریٹ آف ہرمز کھول دیا, انہوں نے وائلیشن کی, کہا کہ وہ بلاکیٹ کریں گے, پھر ان کا جو نیول ویسل تھا اس کو سیز کر دیا. سو یہ ساری چیزیں جو ہیں تھوڑا سا اس پروسیس کو انپریڈکٹیبل بنا لیتی ہیں. لیکن بین الاقوامی تعلقات کے شعبے سے منسلک ہونے کی وجہ سے میں اس کو 2 طریقے سے دیکھتی ہوں.
ایک تو ہم لوگ جب جنگ کی بات کرتے ہیں تو ایسیمیٹرک وارفیئر کی بات کرتے ہیں، جس میں ہم کہتے ہیں کہ دونوں اطراف جو ہیں وہ برابر نہیں ہیں، لیکن ایک اس میں کمزور ہوتا ہے، ایک طاقتور ہوتا ہے. طاقتور اس اپنا زور دکھاتا ہے یا پیسے کے بلبوتے پہ، یا جو ویپنز ہیں، یا جو سٹیٹس ہے گلوبلی اس کا. جبکہ کمزور جو ہوتا ہے وہ اس لڑائی کو لڑتا ہے لیکن اس کو کھینچتا ہے. پھر اس کے پاس کچھ ایسے ٹولز ہوتے ہیں، جیسے کہ ہم نے ویتنام وار میں دیکھا اور افغانستان میں. ویتنام کے پاس کیا تھے؟ جنگلات تھے، اور افغانستان کے پاس پہاڑ تھے، جس سے یونائٹڈ اسٹیٹس کو کوئی فیملیرٹی نہیں تھی. اب آتے ہیں ایران اور امریکہ اسرائیل کی جنگ کی طرف. تو میرے خیال میں، اور میں اس کو اس لیے بھی ایک نئی تھیوری کہوں گی کیونکہ اس کے اوپر میں ابھی کام کر رہی ہوں، اور آپ کے پروگرام میں پہلی دفعہ اس کے اوپر بات کر رہی ہوں، کہ یہ جو ہے ایسیمیٹرک وارفیئر سے ہٹ کے ایک ایسیمیٹرک ایگزاسشن ہے. اور وہ کس طرح؟ اس میں سوال یہ ہوتا ہے کہ کون جیتتا ہے، یا طاقتور ملک جس کے پاس ہم کہتے ہیں کہ ویپنز بھی ہیں، جو اکنامکلی ساؤنڈ ہے، جس کی پولیٹیکلی نہ صرف ملک میں بلکہ گلوبلی بھی ایک پوزیشن ہے، تو وہ کیسے ہار جاتا ہے اس ایسیمیٹرک ایگزاشن میں. اس میں اگر ہم لوگ ایران اور امریکہ کی اس جنگ کو دیکھتے ہیں تو یہاں پہ امریکہ کے پاس نمبر 1 لیڈرشپ کو اگر ہم دیکھتے ہیں یا ان کی سٹیٹمنٹس کو دیکھتے ہیں تو ان میں صبر کا فقدان ہمیں نظر آ رہا ہے، کہ پیشنس بالکل نہیں ہے ان میں. غیر متوازن طریقے سے وہ جس طرح سے ان کے سٹیٹمنٹس آ رہے ہیں یا جس طرح سے وہ بیانات بدل رہے ہیں، وہ چیز جو ہے ان ٹاکس کے برعکس جا رہی ہوتی ہے. باوجود اس کے کہ ان کے پاس پیسہ بھی ہے، ملٹری طاقت بھی ہے، لیکن ان کے پاس صبر نہیں ہے. اور اسی چیز کو اگر ہم لوگ ایران کے تناظر میں دیکھتے ہیں، ایسیمیٹرک ایگزاشن کو، تو آپ دیکھیں کہ وہ سویلائزیشنل لیول پہ ہم لوگ اس کو دیکھتے ہیں کہ ان میں اپنی سویلائزیشن کی ایک شناخت ہے جو ان کے لیے زندگی اور موت کا سوال ہے. وہ کس طرح سے کہ نہ ان کے پاس بم ہے امریکہ کی طرح، نہ وہ اتنے ان کے اوپر سینکشنز ہیں، ابھی بلاکیڈ ہے، ان کے جو ایسٹس ہیں وہ سیزڈ ہو گئے ہیں، لیکن ان کے پاس صبر ہے. تو منہاس مجید صاحبہ، معذرت قطع کلامی کی، میں آپ سے یہ آپ نے ایک تو حوالہ دیا ویتنام اور افغانستان کے ساتھ ملایا. یہ کہا جا سکتا ہے کہ یہاں امریکہ کے اندازے غلط ثابت ہوئے، وہاں تو بوٹس آن گراؤنڈ تھے، یہاں امریکہ وہ کرنے کی بھی ہمت نہیں کر سکا، اور اس کی کیلکولیشن ایران کو لے کے غلط ثابت ہوئی، جبکہ ایران کی تیاری یا کیلکولیشن امریکہ کو لے کر زیادہ بہتر ثابت ہوئی صورتحال میں، کیونکہ ایران آج پوزیشن آف سٹرینتھ پر کم از کم دکھائی دیتا ہے اب تک کی صورت میں. جی میں اسی طرف آ رہی تھی. آپ دیکھیں کہ امریکہ میں اس وقت کیا ہو رہا ہے. ایک تو نمبر 1 پبلک اوپینین کو دیکھ لیں. 74 to 75% جو 30 سال سے کم عمر کے لوگ ہیں وہ وار کے اگینسٹ ہیں. ان کی جو اکانومی ہے وہ، یا میں کہوں گی کہ ٹریجری جو ہے وہ ڈرینڈ ہو گئی ہے. اسی طرح اگر ہم لوگ بات کریں کہ انسٹیٹیوشنز جو ہیں وہ پولرائزڈ ہو گئے. آپ نے بھی بات کی کہ ان کی جو پالیسی ہے، تو وہ اگر آپ دیکھ لیں اس وقت اگر پریزیڈنٹ کو کوئی اس وار ان کے جو وار پاورز ہیں اس کو چیلنج نہیں کر سکتا ہے، دیٹ از بیکاز کہ اس وقت امریکہ میں ریپبلکنس کی میجورٹی ہے، اور میجورٹی جو ہے آر انفلوئنسڈ بائی اسرائیل، یا اسرائیل کی جو لابی ہے امریکہ میں جو ٹرمپ کو سپورٹ کر رہے ہیں. لیکن اس کے باوجود جو ہے امریکہ میں پریزیڈنٹ ٹرمپ کی اوپینین جو ہے وہ 37% نیچے آ چکی ہے. دوسرے ایران میں اگر آپ دیکھتے ہیں تو وہاں پہ انسٹیٹیوشنل ہارمنی ہے، وہاں کی جتنی لیڈرشپ ہے، یا IRGC کی میں بات کروں گی تو وہ ایک ہی پیج پہ ہیں، ان کا ایک ہی سٹانس چلا آ رہا ہے، وہ اس کو تبدیل نہیں کر رہے. ابھی جو ان کے فارن آفس کے جو اسپوک پرسن نے بات کی وہ یہی کی، اور دوسرے یہ کہ ان کو احساس ہے کہ امریکہ تھک چکا ہے، اور اس تھکاوٹ کا وہ فائدہ لے رہے ہیں کہ
ان کے ساتھ جو بات چیت ہوگی وہ امریکن ٹرمز پہ نہیں ٹھیک ہو گیا ہوگی۔ منہاج صاحبہ، تو آپ کی گفتگو کہہ رہی کہ ایران ایک لیوریج لے رہا ہے صبر کے ساتھ، اور ایرانی پریزیڈنٹ نے بھی بات کی اور انہوں نے اہمیت اجاگر کرنے کی کوشش کی کہ ڈپلومیسی کی اہمیت کیا ہوتی ہے، امریکہ کو بھی اس پر توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد گفتگو آگے بڑھیں گے۔ گفتگو کو آگے بڑھائیں گے۔ زیغم صاحب، ابھی اوپر بھی گفتگو ہو رہی تھی اور اس سے پہلے بھی کہ امریکہ جس جگہ پر کھڑا ہے کتنا صبر ہے کتنا نہیں ہے، مگر اس پوری صورتحال میں پاکستان کا کردار کہیں پیچھے نہیں رکھا جا سکتا ہے۔ پاکستان نے جو میز لگائی، جہاں لا کر دونوں کو بٹھایا، جو نتیجہ لانے کی کوشش کی، چیزیں بالکل کلوز اور قریب دکھائی دے رہی ہیں۔ آپ کے خیال میں اس پوری صورتحال میں اس سفارتکاری کو ایک فیصلہ کن جگہ پر لے جانے کے لیے آپ سمجھ رہے ہیں کہ سیز فائر کے خاتمے سے پہلے اس میز پر ہم دوبارہ مہمانوں کو بیٹھے دیکھیں گے؟ دیکھیے، اس وقت خطرات بہت ہی زیادہ ہیں، کیونکہ آپ مستقبل کی بات کر رہی ہیں تو آپ بات کر رہی ہیں سینیریوز کی کہ کیا کیا منظر نامہ ہو سکتا ہے۔ پاکستان نے جو کوشش کی بہت بڑی ایفرٹ تھی، اور پاکستان کے علاوہ کوئی ایفرٹ کر ہی نہیں سکتا تھا۔ تو پاکستان دنیا کو ایک یقینی جنگ سے، ایک بدترین یقینی جنگ سے، جو اس وقت بھی ایک کیپیسٹی رکھتی ہے کہ دوسری جنگ عظیم کے بعد دنیا کو ایک بار انتہائی بربادی اور تباہی کی طرف لے کر جائے، پاکستان نے اس کا راستہ روکنے کی کوشش کی ہے۔ اور آپ دیکھیے کہ پوری دنیا کس طریقے سے اس کی شکر گزار ہے، صرف حکومتیں نہیں، صرف لیڈرشپ نہیں، بلکہ پوری دنیا کی عوام کس طریقے سے پاکستان کو اپریشیٹ کر رہی ہے۔ صاحب، مختلف ملکوں میں گانے بننا شروع ہو گئے ہیں پاکستان کو لے کے، جو کہ سرکولیٹ ہو رہے ہیں۔ گانے بن رہے ہیں پاکستان کے، وہ خود سے پاکستان کی میمز بن رہی ہیں، ریسٹورنٹس پہ لوگ گانے گا رہے ہیں، ترانے پاکستانی جو ترانے ہیں ہمارے، ان کو وہ دہرا رہے ہیں، کیونکہ ان کو پاکستان سے ایک امن کی امید نظر آ رہی ہے۔ لیکن دیکھیے، پاکستان یہی کر سکتا ہے کہ ان دونوں کو قریب لانے کی کوشش کرے، مڈل گراؤنڈ ڈھونڈنے کی کوشش کرے، ایک کا جو نقطہ نظر ہے وہ دوسرے تک پہنچائے، دوسرے کا جو ہے وہ پہلے تک پہنچائے، پھر ایسی تجاویز رکھے جو پاکستان کے خیال میں قابل قبول ہے۔ اور یہ بڑا واضح ہے، یہ جو مذاکرات کی یہ میز دوبارہ سجنے والی تھی، اس سے واضح ہے کہ پاکستان اس بات میں بڑی حد تک کامیاب ہو گیا تھا، اسی لیے دوبارہ مذاکرات ہونے والے تھے نا۔ لیکن بات اسی سر، ابھی بھی کوششیں تو جاری ہیں، مستقل ایک بات چیت کا عمل تو بیک اینڈ پر جاری ہے، کسی بھی وقت بیٹھ سکتے ہیں لوگ۔ اب آپ نے منظر نامے کی بات پوچھی تھی، میں وہ آپ کو بتا دوں۔ دیکھیے، اس وقت جو ایسکیلیشن کا سینیریو ہے وہ بہت ہائی ہو گیا ہے۔ اس بات کا بہت بڑا خطرہ پیدا ہو گیا ہے کہ اگر 23 تک جب ڈیڈ لائن ہے، یہ معاملہ اگر تھمتا نہیں ہے، اگر ٹرمپ تھوڑا سا پیچھے نہیں ہٹتے اور پاکستان کامیاب نہیں ہوتا، تو اس بات کا زیغم صاحب، آپ اس کو ہولڈ کریں، اگلے گھنٹے میں ہم اس ایسکیلیشن والے معاملے پہ اور سینیریو پہ آپ کے ساتھ دوبارہ آئیں گے۔ ظاہری بات ہے ایران نے رد عمل دیا، مگر میں اسی نقطے پر عامر صاحب آپ کا پوائنٹ آف ویو جاننا چاہوں گی کہ کیا کوئی سمجھا پائے گا ٹرمپ کو کہ نو مور مسٹر نائس گائے جیسی اسٹیٹمنٹس کو کچھ دن کے لیے ہولڈ کریں، پاکستان جو ایفرٹس کر رہا ہے گزشتہ کئی ہفتوں سے انہیں کنکلوڈ ہونے دیں کنسٹرکٹیولی؟ اچھا، میں اس وقت اگر پاکستان کی فرسٹریشن کو سمجھنے کی کوشش کروں تو شاید میرے لیے ممکن نہ ہو کہ امیجن ہاؤ فرسٹریٹنگ اٹ مسٹ بی ایک ایسے ملک کے لیے جس نے اپنے جو بہت ہی ہائی رسک ایپیٹائٹ دکھائی ہے اس معاملے میں کودنے کی اور یہاں امن پیدا کرنے کی، اور وہ معاملہ جو ہے وہ ڈی ریل اس وجہ سے نہیں ہو رہا کہ پاکستان ان دونوں سائڈز کو اکٹھا کرنے میں کامیاب نہیں ہوا یا ایک کا نقطہ نظر دوسرے تک پہنچانے میں کامیاب نہیں ہوا۔ یہ صرف ایک طرف کے ایبسلیوٹلی، تو صرف یہ ایک طرف کے جو وہ بیہیویئر ہے اس کی وجہ سے اور ایک خاص پرسنالٹی جو ہے اس کی وجہ سے ہو رہا ہے۔ لیکن یہاں پر عائشہ لیٹس تھوڑا سا ہم اس کو فوکس کرتے ہیں۔ یہ جو پچھلے 24 گھنٹوں کے اندر ویسٹرن میڈیا کے اندر ایک انالیسس کو بڑی شے دی جا رہی ہے کہ ایران کے اندر جو ہے وہ بہت نا اتفاقی پیدا ہوتی جا رہی ہے ان معاملات کے اوپر، ان کی ملٹری لیڈرشپ ایک طرف ہے اور پولیٹیکل لیڈرشپ ایک طرف ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں
हूँ कि फील्ड मार्शल का 3 दिन वहाँ पर गुजारना, जहाँ पे वो उन तमाम स्टेक होल्डर से मिले हैं जिनके बीच में जिनके बारे में ये कहा जा रहा था कि शायद वो एक दूसरे को ट्रस्ट नहीं करते, फॉर एग्जांपल उनकी मिलिट्री लीडरशिप ट्रस्ट नहीं करती कि उनकी पॉलिटिकल लीडरशिप इनको क्या बता रही है, तो उन सब स्टेक होल्डर से बराह रास्त मुलाकात हुई है। जिसका मतलब है कि अब अगर पाकिस्तान अमेरिका को कुछ कहता है ईरान की जानिब से, तो उसमें पहले से भी ज़्यादा, पहले भी कोई ट्रस्ट की कमी नहीं थी, लेकिन उसमें पहले से भी ज़्यादा ट्रस्ट करेंगे, क्योंकि वो ये पत्ता भी नहीं खेल सकते कि इनके आपस में इत्तफाकात नहीं हैं। सो यस, वेरी फ्रस्ट्रेटिंग फॉर पाकिस्तान। लेकिन जितना जितना वक्त गुजरता जा रहा है ना आयशा, मुझे लगता है कि पाकिस्तान की मीडिएटिंग पोजीशन जो है वो और मुस्तहकम होती जा रही है, कमज़ोर होने की बजाय। एब्सोल्युटली राइट। और यही बात लेके मैं आबिद साहब आपकी तरफ आऊंगी। फिंगर्स क्रॉस्ड हैं, पाकिस्तान की पूरी कोशिशें जारी हैं, मगर जाहिर बात है एतमाद एक ऐसी चीज है जो डिलीवर करती है। ये दोनों साइड्स को समझने के लिए जरूरी है कि वो एतमाद का ब्रिज बन गया तो तमाम मामला हल होंगे। पाकिस्तान कामयाब हो पाएगा मजीद इन दोनों को ब्रिज अप करने में, या मजीद टाइम दरकार है? अमल है, जारी है? जी देखें, ये जो ब्रिज है वो पाकिस्तान तो बना है जी ऑलरेडी। जो डेफिशिएंसी थी ट्रस्ट के अंदर वो तो पाकिस्तान ने पूरी की, और दोनों ने उसको एग्री भी किया कि जी बिल्कुल पाकिस्तान की जो एफर्ट हैं वो बहुत सिंसियर हैं, बहुत कंस्ट्रक्टिव हैं। मुझे लगता है जी अभी भी ये पाकिस्तान बिल्कुल कर पाएगा, क्योंकि जो अभी बात कर रहे थे, देखें ये जो पूरी सिचुएशन है इसके अंदर एस्केलेशन ट्रैप है। ये ऐसी सिचुएशन है जिसके अंदर एस्केलेशन कंट्रोल कुदरती तौर पे मौजूद नहीं है, बिकॉज ऑफ बहुत सारे फैक्टर जिनका कई दफ़ा जिक्र हो चुका है, मैं रिपीट नहीं करना चाहता। तो ऐसी सूरत हाल में अगर आप इसको इसी तरीके से अगर आप चलने देंगे तो ये इसके अंदर पूरी वो टेंडेंसी है स्नोबॉल करने की, ना सिर्फ इसके अंदर मजीद बिगाड़ पैदा होने की बल्कि रीजन को और ग्लोबली भी इफेक्ट करने की। मैं एक चीज़ ऐड करना चाहूँगा जी, जो अभी डॉक्टर साहबा डॉक्टर महनाज बात कर रही थी, मैं इंसिडेंटली रात को एक आर्टिकल लिख रहा था जो अभी पूरा नहीं हुआ, शायद एक आधे दिन में न्यूज़पेपर में आ जाएगा, जो मैं एसिमेट्रिक डोमिनेंस की, ईरान ने एसिमेट्रिक जो वो एसिमेट्रिक एग्जॉशन की बात कर रही थी, तो एसिमेट्रिक डोमिनेंस करके दिखाया कि बहुत छोटा मुल्क होने के बावजूद, डेविड होने के बावजूद, गौलत को उसने अपनी रेजिलियंस से अपने उससे उसने सर्वाइव करके रिजल्ट दिया, अपने लिए स्टैंड लिया जुर्रत के साथ, और वो दिखाई भी दिया कि अमेरिका को उस तक आना पड़ा कि बातचीत जरूरी हो गई है। वहां पे एक ब्रेक, हेडलाइंस ब्रेक है, ब्रेक से वापस आएंगे, सिचुएशन रूम में गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे।